नाज़रीन, इजी विन और शॉर्ट विक्ट्री से शुरू होने वाली ये जंग आज 15वां दिन है और दूर दूर तक भी अभी ये नजर नहीं आ रहा कि ये जंग रुकने जा रही है और इसमें अमेरिका को कोई एब्सोल्यूट विक्ट्री जो है वो हासिल होने जा रही है, बल्कि ये जंग जो है वो ड्रैग होती हुई, खिंचती हुई और एक इससे भी बड़े स्केल की जंग बनती हुई जो है हमें नजर आ रही है। और अब तो ये सिनेरियोस डिस्कस हो रहे हैं कि अमेरिका जब वो मजीद मरीन्स भेज रहा है, वॉरशिप्स भेज रहा है, ग्राउंड अटैक की तैयारी की जा रही है। देयर इज पॉसिबिलिटी के स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ को कंट्रोल करने के लिए यहां पर साहिलों के ऊपर फौजें उतारी जाएं, जो स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ के अंदर और खलीज फारिस के अंदर ईरानी आइलैंड्स हैं उसके ऊपर फौजें उतारी जाएं, क्योंकि स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ को कंट्रोल करने के लिए ये आइलैंड्स जरूरी हैं। इसके अलावा कुछ ईरान के आइलैंड्स ऐसे हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट हैं उनकी ऑयल शिपमेंट के हवाले से, उसके ऊपर अभी अमेरिका ने अटैक भी किया है और उनको कंट्रोल करने की बात भी हो रही है और एक फुल स्केल जो ग्राउंड इन्वेजन है उसकी तरफ भी मामला डिस्कस हो रहा है। तो एक इजी विन से शुरू होती हुई जंग जो है वो एक फॉरएवर वॉर जब बनती हुई नजर आ रही है। देखें, एक बात मैं आपको बता दूं बड़ी क्लैरिटी के साथ, और ये बात अमेरिका में भी डिस्कस हो रही है, यूरोप में भी हो रही है, मिडिल ईस्ट में भी हो रही है और हर जगह हो रही है। वो ये है कि अमेरिका के लिए इस जंग के अंदर कुछ भी नहीं। अमेरिका चाहे शदीद बमबारी करता रहे, अभी उसने एक और बिचू बमबार जो है वो मिडिल ईस्ट की तरफ रवाना किया है और उधर से मजीद वॉरशिप्स भेजे हैं। अमेरिका चाहे बमबारी करता रहे, अमेरिका चाहे जमीनी फौज उतार दे, वो ईरान में बहुत बड़ी तबाही तो ला सकता है, लेकिन आप इस जंग को समझ नहीं रहे, ईरान को समझ नहीं रहे कि ईरान ने इस जंग का आगाज ही अपने सबसे जो बड़े लीडर हैं उनकी कुर्बानी के साथ किया है। सो ईरान को आप समझिए वो कुर्बानी दे रहा है, कुर्बानी देने के लिए मजीद तैयार है, उसने आगाज ही कुर्बानी से किया है। सो ये चाहे जमीनी फौज है, ईरान उस जमीनी फौज के लिए भी तैयार बैठा हुआ है। ईरान ने जो है वो लाखों बसीज फोर्सेस, 10 लाख के करीब उनकी बसीज फोर्सेस हैं और लाखों के अंदर उनकी आईआरजीसी फोर्सेस हैं, लाखों के अंदर उनकी आर्म्ड फोर्सेस हैं और उसके अलावा फिर आपको बताया कि एक जनरल मोबिलाइजेशन भी होती है जिसमें जॉग दर जॉग जब लोग शामिल हो जाते हैं। तो ये जंग जो है वो इराक और अफगानिस्तान की जो जंग है उससे कई गुना ज्यादा मुख्तलिफ होने वाली है, जमीनी जंग भी। तो अमेरिका के लिए इस जंग में कुछ भी नहीं है, चाहे वो जिस मर्जी अंदाज के अंदर आए, वो सिर्फ अपनी जो ओवर स्ट्रेचड अंपायर है उसको ज्यादा ओवर स्ट्रेच करेगा और अपने डिक्लाइन को जब और ज्यादा तेज करेगा। हाँ, इजराइल के लिए इस जंग के अंदर क्या है, क्योंकि ये जंग बुनियादी तौर पे इजराइल की जंग है और इजराइल इसमें अपने क्या मकासद देख रहा है उस एंगल से अलबत्ता इसको स्टडी करना जरूरी है, क्योंकि इजराइल को फर्क नहीं पड़ता कि दुनिया की इकोनॉमी का क्या हो रहा है, अमेरिका कितना नुकसान उठा रहा है, यूरोप कितना नुकसान उठा रहा है, रीजनल मुल्क कितना नुकसान उठा रहे हैं, उसको इससे फर्क नहीं पड़ता। उसके अपने खास गोल्स हैं और वो गोल्स अचीव करने के लिए पूरी दुनिया को भी तबाह कर सकता है, उसको फर्क नहीं पड़ता। तो अब इस पर हम मजीद बात करते रहेंगे कि इजराइल के एंगल से ये जंग क्या है। अच्छा, अगर इजराइल के ऊपर मुसलसल बमबारी होती रहे तो इजराइल के लिए यह बमबारी सर्वाइव करना मुश्किल नहीं होगी। आने वाले 4-5 दिन ऑलरेडी उसकी बात हो चुकी है, 15 दिन ये लंबी तरीन जंग बन चुकी है और अगर मजीद बमबारी होती रहती है तो इजराइल बड़ा एक आप कह लें कि सर्वाइवल जो थ्रेट है उसके अंदर चला जाएगा। अच्छा, और ईरान जब मैं आपको बता दूं कई महीने तक ये मिसाइल और ड्रोन जब वो फायर कर सकता है। अब नाज़रीन, डेवलपमेंट्स तो एक से बढ़कर एक हैं और आप समझ लें कि वर्ल्ड ऑर्डर को हिला देने वाली डेवलपमेंट्स हैं और एक आलमी जंग जो है उसका तबल भी हमें बजता हुआ सुनाई दे रहा है और अब दुनिया को दिखाई भी दे रहा है। खतरात तो एग्जिस्ट करते थे लेकिन अब वो रियलाइज होते हुए खतरात जब नजर आ रहे हैं, एक दूर से तबल बजता हुआ हमें नजर आ रहा है कि हाँ, ये आलमी जंग का मैदान बन रहा है। मिसाल के तौर पर अभी आप देखें, नॉर्थ कोरिया ने 10 बैलिस्टिक मिसाइल दाग दिए हैं साउथ कोरिया की तरफ और जापान की तरफ। इस वक्त पूरा जो पैसिफिक है वो हिला हुआ है, पूरा पैसिफिक हाई अलर्ट के ऊपर है। अब अमेरिका वहां से अपना जो एयर डिफेंस सिस्टम है वो निकाल रहा है, साउथ कोरिया से, हो सकता है कल को वो जापान से भी निकाले, हो सकता है कल को फिलिपाइन से भी निकाल ले, क्योंकि यहां पर वो ड्रैग होता चला जा रहा है मिडिल ईस्ट में। तो दुनिया भर के जो एसेट्स हैं वो निकाल के यहां पर लेकर आ रहा है। फिलहाल वो साउथ कोरिया से निकाल रहा है और अभी वो निकाल रहा है और इधर से किम जोंग उन ने 10 बैलिस्टिक मिसाइल दाग दिए हैं। साउथ कोरिया तो ऑलरेडी बड़ा प्रोटेस्ट कर रहा था अमेरिका को और दबे अल्फाज में उनको कह रहा था कि आप कर क्या रहे हैं। किम जोंग उन रोज मिसाइल दाग रहा है, नए तजर्बे कर रहा है और हमारी जो थोड़ी बहुत ये डिफेंस शील्ड है जो हम वैसे तो देख रहे हैं मिडिल ईस्ट में ये फारिग हो चुकी है, लेकिन चलो जैसे भी है एक डिफेंस शील्ड है, आप उसको भी उठा के लेकर जा रहे हैं, तो हमारा बनेगा क्या? सही है। तो बहरहाल वो अभी निकाल ही रहे हैं कि किम जोंग उन ने 10 बैलिस्टिक मिसाइल दाग भी दिए। अब आगे क्या होगा? तो यहां पर एक बहुत बड़ा थिएटर खुल सकता है। यानी ऐसा नहीं है कि अमेरिका को चाइना से लड़ने का इरादा रखता है, ना ही वो रशिया से लड़ेगा। अमेरिका कभी इन दो ताकतों से नहीं लड़ेगा और अमेरिका आज तक किसी ऐसी ताकत से नहीं लड़ा जिसके पास न्यूक्लियर हो। तो चाइना रशिया को तो भूल जाए कि वो अमेरिका जाकर उनसे लड़ेगा। तो वो क्या करेगा कि यहां पर कोई प्रॉक्सी वॉर छेड़ सकता है। साउथ कोरिया नॉर्थ कोरिया की जंग हो जाए, फिलिपाइन चाइना की जंग हो जाए, जापान चाइना की जंग हो जाए, मतलब काइंड ऑफ कोई भी ऐसा थिएटर यहां पर भी खुल सकता है। तो आप देखें फिर पैसिफिक यानी मशरक के अंदर बिल्कुल फार ईस्ट से आप एशिया में आ जाए, साउथ एशिया में, साउथ ईस्ट एशिया में यहां पर जो हालात हैं, और फिर वेस्ट एशिया जिसको आप मिडिल ईस्ट कहते हैं जहां पर इतनी खौफनाक जंग जब छिड़ी है, और फिर अफ्रीका मुकम्मल जंगों की सूरत हाल है, और फिर आप चले जाएं वेस्ट के अंदर, बिल्कुल वेस्ट में, यानी एक तो यूरोप,
यूरोप के अंदर यूक्रेन की सबसे बड़ी जंग जो आलमी जंग का फ्लैश पॉइंट है, फिर उससे आगे चले जाएं तो बरआज़म अमेरिका, जहां पर वेनेजुएला का मामला अटका हुआ है। क्यूबा की जरा खबर सुन लें। क्यूबा की खबर यह है कि क्यूबा ने बताया है कि 3 मंथ्स हो गए हैं और एक भी फ्यूल टैंकर यहां पर नहीं पहुंचा है। 3 मंथ एंड उस आइलैंड पर कोई भी एक ऑयल टैंकर भी नहीं भेज सका है। तो दैट मींस कि वहां पर भी बहुत जल्द अमेरिका कोई अटैक, अंदर से कोई बगावत, कुछ ना कुछ करवा सकता है। तो अब ये देखें कि पूरी एक आलमी जंग का जो थिएटर है वो आपके सामने बनता हुआ नजर आ रहा है। और फिर जो नेतन्याहू ने बात की है वो इंतहाई काबिल गौर है और उसके ऊपर ओआईसी को बिल्कुल सीरियस होना चाहिए। नेतन्याहू ने कहा है, परसों कल हमने उसको डिस्कस भी किया था, कि ये वही जंग है जिसका हमसे बाइबल में हमसे वादा किया गया था, एंड ये वही जंग है जिसका हम 2000 साल से इंतजार कर रहे थे। अब ये जंग हमने शुरू कर दी है और इस जंग के बाद हमें जो है वो किंगडम मिलने वाली है। यानी वो जिस आर्मेगेडॉन का बार बार तज़किरा करते रहे हैं कि आर्मेगेडॉन क्या है, ये इंसानी तारीख की सबसे बड़ी जंग होगी, ये आर्मेगेडॉन है। और नेतन्याहू ये अनाउंस कर रहा है कि हम 2000 साल से जिस आर्मेगेडॉन का, जिस सबसे इंसानी तारीख की सबसे बड़ी जंग का इंतजार कर रहे थे, अब वो जंग शुरू हमने कर दी है। तो फिर तो आप अंदाजा कर सकते हैं कि मामलात किस तरफ जा रहे हैं। और व्हाइट हाउस क्या है? व्हाइट हाउस इस वक्त जो जादू टोने का मरकज बना हुआ है, हर शाम को वहां पर जनाब अली जादू टोना हो रहा है। और वही जो ज़ायनिस्ट टोला है वो रोज वहां पर कोई अजीबो गरीब मंत्र जो है वहां पर पढ़ रहा है और दुनिया हैरान है कि ये इल्जाम तो लगते थे यहां ओआईसी ममालिक के अंदर जो तंजीमें एग्जिस्ट करती हैं कि वो इस तरह की सोच रखती हैं। आज दुनिया देखें, अगर यहां की तंजीमें ऐसी सोच रखती हैं तो वो ज्यादा खतरनाक नहीं है। वाई? क्योंकि उनके पास न्यूक्लियर वेपन्स नहीं है, वो दुनिया की सबसे बड़ी पावर नहीं है, वो छोटा मोटा डैमेज पहुंचा सकती है। लेकिन अगर व्हाइट हाउस जो दुनिया में ताकत का सबसे बड़ा मरकज है, जिसके पास हजारों न्यूक्लियर मिसाइल हैं, जिसके पास दुनिया की सबसे बड़ी आर्मी है, अगर वहां वो भी ये इस अंदाज में अब सोचने लग गया है तो फिर आप अंदाजा करेंगे दुनिया का क्या होने वाला है। अच्छा, अब जरा अगली खबर सुन लें। यमन आ गया है। यमन ने अनाउंस किया है कि डिसीजन हैज बीन मेड एंड वी आर रेडी टू सपोर्ट ईरान। यमन की पहले भी एक कमिटमेंट है फलस्तीन के साथ खड़े होने की, ईरान के साथ खड़े होने की और साम्राज्य से लड़ने की। लेकिन अब उन्होंने बिल्कुल अनाउंस किया है कि डिसीजन हैज बीन मेड एंड वी आर रेडी टू इंटरवीन एनी ऑफ द टाइम। और हमारे हाथ ट्रिगर के ऊपर हैं, हम सूरत हाल को मॉनिटर कर रहे हैं और रेजिस्टेंस के साथ और ईरान के साथ मुसलसल राब्ते में। ये यमन की जो अनाउंसमेंट सामने आ गई है। इसी दरमियान जो एक नाज़रीन बड़ा खतरा पैदा हो गया है वो ये है कि ईरान और यूएई के दरमियान जो एस्केलेशन है वो एक बहुत अगले सतह के ऊपर हमें जाती हुई नजर आ रही है। यानी देयर इज अ रिस्क कि यूएई और ईरान के आपस में कोई जंग, कोई बड़ी एस्केलेशन, कोई बरह रास्त मामला भी शुरू हो सकता है। क्योंकि अभी तक ईरान सिर्फ और सिर्फ जो है वो अमेरिकी एसेट्स, अमेरिकी इंस्टॉलेशन, मिलिट्री को निशाना बना रहा है। लेकिन अब जो है वो यूएई के साथ बरह रास्त भी कोई फड्डा पड़ सकता है। उसकी वजह नाज़रीन क्या है? ईरान ने यह कहा है कि उनके आइलैंड्स के ऊपर जो वो अटैक हुआ है और उनके आइलैंड्स के ऊपर जो मिसाइल दागे गए हैं ये यूएई से लॉन्च हुए हैं, यानी अमेरिका ने लॉन्च किए हैं यूएई की सॉइल को इस्तेमाल करते हुए। तो अब ये बरह रास्त यानी यूएई हमारे खिलाफ जंग में आ गया है एंड वी विल डिफेंड आवरसेल्फ। और हम जब वो आगे से जवाब देने की मुकम्मल हक रखते हैं और जवाब देंगे। और फिर उन्होंने कहा कि अमेरिका अपनी बेसिस को खाली करके वो कहां पर आकर बैठ गया है? बंदरगाहों में, डिफरेंट डॉक्स के अंदर और शेल्टर्स इन यूएई होटल्स। ये ईरान का सेंट्रल हेडक्वार्टर जो है स्टेटमेंट जारी कर रहा है, यूएई होटल्स में बैठे हुए अमेरिकी सोल्जर। तो ये मामला खराब हो गया। और उन्होंने कहा कि यूएस आर्मी, अमेरिकी आर्मी जो है, इट्स हाइडिंग प्लेसेस इन द यूएई। और उन्होंने टारगेट किया है हमारे अबू मूसा आइलैंड को और खारक आइलैंड्स को विद मिसाइल। यानी वो अमेरिकी फौज जो यूएई के अंदर हाइड कर रही है वहां से उन्होंने मिसाइल लॉन्च। अबू मूसा जो आइलैंड है ये स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ के अंदर ही है ऑलमोस्ट। और यहां पर कुछ ऐसे आइलैंड्स हैं जिसमें ईरान और यूएई का डिस्प्यूट है। ईरान उनको कंट्रोल करता है, उनको उसकी एडमिनिस्ट्रेशन उसके पास है, कंट्रोल उसके पास है। यूएई क्लेम करता है ये हमारे हैं और ईरान कहता है ये हमारे हैं और कंट्रोल ईरान ही के पास है। तो इन आइलैंड्स के ऊपर अटैक हुआ। और जो खारक आइलैंड है उस पर हम आगे चलकर बात करते हैं, वो बहुत सेंसिटिव मामला है, वहां पर भी मिसाइल दागे गए। सो अब जो सेंट्रल हेडक्वार्टर है ईरान का, वहां से मैसेज गया है टू यूएई लीडर, इट इज ईरान लेजिटिमेट राइट टू डिफेंड इट्स सोवरेनिटी। अब ये हमारा हक है कि हम अपने आप को डिफेंड करेंगे। यानी वो ये मैसेज दे रहे हैं कि अब ये सिर्फ अमेरिकी इंस्टॉलमेंट्स तक मामला नहीं रहेगा। तो ये एक बड़ा खौफनाक सा सिनेरियो पैदा हो गया। फिर चूंकि यूएई ने अपने आप को पोजीशन कर लिया विद इजराइल एंड अमेरिका। अब मिसाल के तौर पे उन्होंने वैसे भी उनकी सारी पॉलिसी ज़ाहिर इजराइल के साथ खड़ी है। और पिछले 10-15 साल में वो जो कुछ कर रहे हैं, यानी सूडान में, सोमालिया में, सोमालीलैंड में, दे आर ऑल यूनाइटेड और एक ही उनके गोल्स हैं। इवन ये भी इल्जाम लगते रहेंगे यूएई इंटेलिजेंस करता रहा है ऑन कतर, और वो इंटेलिजेंस शेयर करता रहा है विद इजराइल। और ईरान के अंदर जो अनरेस्ट हुआ था उसमें भी इनका नाम आता है कि इन्होंने भी उसमें किरदार जो अदा किया था। खैर, अब मिसाल के तौर पे जो अर्जेंटाइन का सदर है,
اس نے یو کو کال کی ہے اور اظہار یکجہتی کیا ہے کہ آپ کے ساتھ تو بڑی زیادتی ہو رہی ہے. اور ارجنٹائن کا صدر کون ہے؟ یو نو کہ ہی از دا بگیسٹ زائنسٹ. اور جب پچھلی بار ایران پر اٹیک ہوا تھا تو ارجنٹائن کا صدر جب وہ اسرائیل میں موجود تھا اور نتنیاہو کے ساتھ مل کر یہ ویلنگ وال پر گیا تھا اور وہاں پر جشن کیا گیا تھا کہ وہ بگیسٹ ڈریم وہ ہم نے آج اچیو کر لیا کہ ایران پر ہم نے حملہ کر دیا اور ہمارے گریٹر اسرائیل میں جو سب سے بڑی رکاوٹ تھی وہ آج ہم نے ہٹا دی ہے. سو دیٹ دا ارجنٹائن پریزیڈنٹ وہ یو کے صدر کو کال کر رہا ہے اور یو یہ کہہ رہا ہے الگ سے ایک سٹیٹمنٹ میں کہ ایران بالکل آئسولیٹ ہو چکا ہے. ان کی حالت دیکھیں, ان کے ساتھ کوئی کھڑا ہونے کے لیے تیار نہیں اور یہ آئسولیٹ ہو چکے ہیں. تو یہ تلخی یعنی کہ بڑھ رہی ہے. حالانکہ باقی ملک جب وہ ذرا ٹھیک ہے خاموشی کے ساتھ طریقے کے ساتھ, لیکن یو کے ساتھ معاملات جو بڑھ رہے ہیں. اچھا پھر کیا ہوا ہے کہ ابھی یہاں سے کچھ فلائٹس گئی ہیں جس میں 600 اسرائیلیوں کو اسرائیل پہنچایا گیا ہے. ایمریٹس یعنی اسرائیل یو سے جو فلائٹس گئی ہیں, نتنیاہو نے کال کی تھی کہ اسرائیلیوں کو جب یہاں پر واپس پہنچایا جائے تو فری فلائٹس جو وہ بھیجی گئی ہیں. تو یہ اس کائنڈ آف ادھر سے اسرائیل کا شکریہ بھی آیا کہ یو کا شکریہ بھی انہوں نے ادا کیا ہے. ذرا وہ اس طرح کی چیزوں کو تو اور بڑھا چڑھا کے پیش کرتے ہیں کہ دیکھو مطلب یہ سارے ملک جب ہمارے ساتھ کھڑے ہیں. تو یہ خطرہ ہے, اب اس خطرے کو ٹالنے کی بہت ضرورت ہے. یو کو بھی تحمل کا مظاہرہ کرنے کی ضرورت ہے اور ایران کو بھی تحمل کا مظاہرہ کرنے کی ضرورت ہے اور درمیان میں سالسوں کو بھی اپنا کردار ادا کرنے کی ضرورت ہے. یو جو ہے اگر وہ جنگ میں جا رہا ہے ایران کے خلاف براہ راست تو معاملہ بڑا خراب ہونے جا رہا ہے. اس کے ساتھ جو ایک اور بڑا سینسٹیو معاملہ پیدا ہو گیا ہے کیونکہ یہ جنگ روز خوفناک اور خطرناک اور بھیانک ہوتی چلی جا رہی ہے, بڑی کاسٹلی ہوتی چلی جا رہی ہے. تو اب جو ایک اور بڑا معاملہ ہوا ہے وہ یہ ہے کہ ایران کا ایک آئلینڈ ہے خارق آئلینڈ اور یہ خلیج فارس میں ہے. ٹھیک ہے, یہ اسٹریٹ آف ہرموز سے کوئی 500 کلومیٹر دور ہے اوپر خلیج فارس کے اندر. ایران جو اپنا آئل کی جو اس کی ایکسپورٹ ہے وہ مین لینڈ ایران سے نہیں ہو رہی, وہ تھرو پائپ لائن اس آئلینڈ کے اوپر آتی ہے اور اس آئلینڈ سے پھر آگے شپمنٹ جاری ہے آئل کی. ٹھیک ہے, 90% آف ایرانین آئل وہ اس آئلینڈ سے آگے اس کی شپمنٹ ہو رہی ہے. اس آئلینڈ کے اوپر کچھ دن قبل ٹرمپ نے دھمکی دی تھی کہ ہم اس پر قبضہ کر سکتے ہیں اور وہاں وائٹ ہاؤس میں یہ سینیریوز ڈسکس ہو رہے تھے کہ اس کو کیسے کیپچر کیا جا سکتا ہے, یعنی اس آئلینڈ کو ہی امریکہ فوج اتار کر جب وہ کنٹرول کر لے تو اس سے ایران کی جو آئل سپلائی ہے وہ رک جائے گی کیونکہ وہ جو انفراسٹرکچر ہے وہ فوری تو بنایا نہیں جا سکتا ہے. اچھا, تو ایران کا بڑا سخت میسج گیا تھا کہ اگر ایسا کچھ ہوا تو پھر ہمارا جواب جو بڑا سخت ہوگا. اب کیا ہوا ہے کہ کچھ گھنٹے پہلے امریکہ نے اس آئلینڈ کے اوپر جو ایران کی ملٹری انسٹالمنٹس ہیں ان کے اوپر اٹیک کر دیا ہے اور ساتھ ٹرمپ نے یہ دھمکایا ہے کہ ہم یہاں پر جو آئل کا سارا انفراسٹرکچر ہے اس پر حملہ کسی بھی وقت کر سکتے ہیں. ابھی تک انہوں نے صرف ملٹری انسٹالمنٹس کے اوپر اٹیک کیا, لیکن یہاں کی پائپ لائن جہاں کا سارا انفراسٹرکچر جس کے ذریعے آئل کی شپمنٹ ہو رہی ہے وہ سارا ہم کسی بھی وقت اٹیک کر سکتے ہیں. یو ایس بامز ملٹری ٹارگیٹس آن خارق آئلینڈ ا کی ٹرمینل فار ایرانز ایکسپورٹس, مطلب یہ سب سے امپورٹنٹ ترین ہے. ٹرمپ تھریٹ کر رہا ہے آن ایرانز خارق آئلینڈ آئل ہب. اچھا, اب یہ اس ٹرمپ نے دھمکی دے دی اور پہلا حملہ بھی ہو گیا اس آئلینڈ کے حوالے سے. ابھی بھی یہ کنسیڈریشن ہے کہ ان آئلینڈ اس کے اوپر اور باقی جو مزید آئلینڈز ہیں وہاں اسٹریٹ آف ہرموز کے اندر اور اس کے آس پاس ان کے اوپر فوج اتار دی جائے, ان کو کنٹرول کر لیا جائے اور وہ جو مزید وارشپس آ رہے ہیں, مزید مرینز بھیجے جا رہے ہیں, ان کے حوالے سے یہ سینیریو ہے کہ شاید وہ آئلینڈز کے اوپر اتارے جائے. اب ایران نے آگے سے کہا ہے کہ اگر ہمارے آئل انفراسٹرکچر کے اوپر اٹیک کیا گیا تو ہم یہ واضح کر رہے ہیں کہ امریکہ کے ساتھ لنک تمام آئل فیسلٹیز جہاں جہاں سے ان کا آئل جاتا ہے, جہاں جہاں پر ان کی کمپنیز موجود ہیں, جہاں جہاں پر ان کی انویسٹمنٹس موجود ہیں, ان کا کوئی بھی لنک کسی بھی کمپنی کے ساتھ چاہے اس میں $10 بھی ان کے ہوئے تو وہ نشانہ ہو گیا ہمارا. اور مڈل ایسٹ کے اندر کوئی ایسی کمپنی نہیں ہے جس کا آئل کے ساتھ تعلق نہ ہو, یعنی جو بھی آئل کا کاروبار یہاں پر ہو رہا ہے, جو بھی آئل ایکسپورٹ ہو رہا ہے تمام ملکوں سے, تمام کے اندر امریکی کمپنیز انوالو ہیں. تو وہ تو پھر سارے کا سارا انڈر اٹیک آ گیا نا. تو یہ معاملہ یعنی آخری درجے کی جو سینسٹیو چیز ہے وہ یہ ہے, آخری درجے کی, کیونکہ آئل ہی کا تو سارا کھیل ہے. اگر آئل ڈسٹرائے ہو گیا تو پھر کیا بنے گا, اور اس کے نتیجے میں جو کیمیکل اور سارا انوائرمنٹل ڈیزاسٹر آئے گا اس کا کیا. یو ایس لنکڈ جو فیول فارمز ہیں وہ ڈسٹرائے کر دی جائیں گی اف ایرانز انرجی از اٹیک. جیسے پہلے ٹرمپ نے کہا تھا کہ ہم ان کی الیکٹریسٹی کو نشانہ بنائیں گے, آگے سے علی لرجانی نے کہا کہ 30 منٹ میں پورا ریجن جو اندھیرے میں ڈوب جائے گا. انہوں نے نام کسی کا نہیں لیا اسرائیل کے علاوہ, لیکن انہوں نے کہا پورا ریجن جب اندھیرے میں ڈوب جائے گا. تو اب یہاں پر وہ یہی بات کر رہے ہیں, امیجیٹ ریٹیلیشن جب ہم کریں گے, تمام فیسلٹیز جس میں امریکی انٹرسٹ ہے, جس میں امریکی انویسٹمنٹس ہیں اور امریکی کمپنیز جن فرمز کو اون کرتی ہیں, ٹرنڈ انٹو ایشز, اس کو ہم راکھ کا ڈھیر بنا دیں گے, راکھ کا ڈھیر بنا دیں گے, ایشز میں تبدیل کر دیں گے. تمام انفراسٹرکچر جب ہم ڈسٹرائے کر دیں گے. اس کے علاوہ جو ہے وہ انہوں نے ایئر فورس یونٹ جو ہے انہوں نے, اچھا
آگے انہوں نے کچھ اور اٹیکس کیے ہیں اسرائیل کے اندر جو ہائفا کا آئل انفراسٹرکچر ہے اور جو میڈیٹرینین سی میں گیس فیلڈز ہیں اس کے اوپر ایران نے کچھ اٹیکس کیے ہیں جو ابھی کچھ حملے ہوئے اس کے جواب میں وہاں پر ان حملوں پر آگے چل کر ہم تفصیلی بات کریں گے. تو ایک تو یہ بات ہوگی کہ یہ معاملہ بڑا ہو گیا سنسٹیو. اگر یہ امریکہ کرتا ہے جو کہ کر سکتا ہے, جو وہ ڈیسپریٹ ہوتے چلے جائیں گے وہ اس طرح کے انتہائی بھیانک فیصلے جن کا کوئی ان کو فائدہ نہیں ہونا بلکہ جنگ کو خراب کریں گے اور مزید دلدل میں پھنسیں گے, وہ ایسا کچھ بھی کر سکتے ہیں. اور درمیان میں اسرائیل ظاہر کوئی بھی چلاکی کر سکتا ہے. اچھا ایک تو یہ بات ہوگی. دوسرا جو امریکہ کو بہت بڑا دھچکا لگا ہے یعنی ان کی جو ملٹری سپریورٹی ہے وہ بہت برے طریقے سے ایکسپوز ہو رہی ہے, بہت برے طریقے سے وہ اپنے آپ کو نقصان پہنچا رہے ہیں اور انہوں نے بالکل اپنے آپ کو دلدل میں پھنسایا جہاں پر ان کا اکنامک امپائر بھی ہٹ ہو رہا ہے اور جہاں پر ان کی ملٹری کی جو سپریورٹی ہے کہ یہ اتنے طاقتور ہیں, ان کو کوئی چھو نہیں سکتا, ان کو کوئی نشانہ نہیں بنا سکتا, ان کا کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکتا, وہ سوفسٹیکیشن جب ایکسپوز ہو رہی ہے. کل ان کے 2 فیول ٹینکر جو پلین ہیں وہ ہٹ ہوئے, ایک تباہ ہو گیا, ایک ڈیمیج ہوا. ابھی جو سب سے بڑا واقعہ ہوا ہے پچھلے کچھ گھنٹوں میں اور یہ اس جنگ کے ون آف دی جو ٹاپ 2-4 بڑے واقعات ہیں, یہ اس کا سب سے نمبر 1 واقعہ ہم اس کو کہہ سکتے ہیں. وہ اس طرح سے کہ اب ایران ایک نئی کامیابی جو اس طرح سے حاصل کی ہے کہ بیسز کے اوپر جو کھڑے کھڑے پلینز ہیں وہ تباہ کرنا ایران شروع ہو گیا. یہ آج کی یعنی سب سے بڑی جو ہیڈ لائن ہے اگر ہم کہیں تو وہ یہ ہیڈ لائن ہے کہ وہ کام جو صرف ایڈوانس فائٹر جیٹس کر سکتے ہیں وہ ایران اپنے میزائلوں اور ڈرونز کے ساتھ کرنا شروع ہو گیا ہے. ایک تو اس نے سعودی عربیہ میں جو سلطان ایئر بیس ہے وہاں پر 5 فیول ٹینکر جب ان کو نشانہ بنایا ہے اور اسرائیل میں جو ان کے فائٹر جیٹس کھڑے تھے بیسز کے اوپر ان کو پہلی بار ہٹ کیا. اسرائیل سے تو بھی خبر نہیں آئی کہ وہاں پر ہٹ ہوئے ہیں یا نہیں ہوئے, لیکن یہاں پر جب وہ 5 آئل ٹینکرز ڈیمیج ہوئے ہیں سینٹ کام نے یہ کنفرم کیا. اب ایران کا ظاہر کلیم ہے کہ ہم نے ڈسٹرائے کر دیا لیکن سینٹ کام نے یہ مان لیا کہ یہ ڈیمیج ہو گئے تو فارغ ہو گئے. یہ تو بہت سینسٹیو سی ٹیکنالوجی ہے نا, تو ڈیمیج ہو گئے تو بس ڈیمیج ہو گئے, یعنی ایران ہٹ کرنے میں کامیاب ہو گیا. یہ امریکہ کی جو سپر پاور ملٹری ہے اس کو یہ بہت بڑا دھچکا لگا, اس کی طاقت بہت برے طریقے سے بھونڈے انداز کے اندر ایکسپوز ہوئی ہے. 5 US ایئر فورس ری فیولنگ ایئر کرافٹ ڈیمیج آر ہٹ ایٹ پرنس سلطان ایئر بیس. پھر آگے میڈیا بھرا پڑا ہے, امریکہ میں بہت بڑی ڈیبیٹ ہو رہی ہے اور یہ یعنی کہ ایک نئی ایکویشن بھی آج ایران نے قائم کر دی ہے نا کہ اگر ایران کے پاس یہ صلاحیت ہے کہ وہ کھڑے کھڑے ان کو تباہ کر سکتا ہے. اور پھر دیکھیے یہ جو ایئر فیول ٹینکرز ہیں یہ بڑے سینسٹیو ہیں اور اگر یہ تباہ ہونا شروع ہو گئے 15-20 اور تباہ ہو گئے تو امریکی اور اسرائیلی آپریشن بہت برے طریقے سے متاثر ہوں گے. ان فیول ٹینکرز کے بغیر وہ آپریشن کر ہی نہیں سکتے. اور اسرائیل سے لے کر ایران تک انہوں نے ایئر کوریڈور بنائے ہوئے ہیں جس میں ایئر سٹیشنز ہیں, جیسے اب ٹرین چلتی ہے نا اس کے ڈیفرنٹ جگہ پر سٹیشنز ہوتے ہیں اور جہاں سے فیول بھی کیا جا سکتا ہے. سو کائنڈ آف یہ ایئر سٹیشنز انہوں نے بنائے ہوئے ہیں ایئر کوریڈورز کے اندر جہاں پر یہ فیول ٹینکرز جا کر جب وہ جیٹس کو فیول دیتے ہیں. وہ عراق کی ایئر سپیس کے اوپر بھی ہیں اور ہو سکتا ہے وہ کسی اور ملک کی ایئر سپیس کے اوپر بھی ہوں, لیکن عراق کی ایئر سپیس کے اوپر تو ہیں. اس لیے کل جو پلین گرے ہیں وہ عراق کی ایئر سپیس کے اوپر تھے جہاں پر وہ گرے. تو اب یہ سلسلہ اگر ایران نے شروع کر دیا اور ایران نے وہاں اسرائیل میں ہٹ کرتے ہوئے ان کی جو نیوتم ایئر بیس ہے وہاں پر گروپ آف جو فائٹر جیٹس کھڑے ہوئے تھے ان کو بھی نشانہ بنایا, وہ ہٹ ہوئے یا نہیں ہوئے وہ ایک الگ بات ہے. آج کی نئی کویشچن یہ ہے کہ ایران نے کھڑے کھڑے ان جیٹس کو نشانہ بنانا اور کچھ کو ڈیمیج کرنا شروع کر دیا. اب وہ بار بار ان بیسز کو ہٹ کریں گے, بار بار کریں گے, روز کریں گے, صبح شام کریں گے اور حزب اللہ کے ساتھ مل کر کریں گے. اگر وہاں پر وہ جیٹس تباہ ہونا شروع ہو گئے پھر کیا بنے گا؟ تو یہ ایک ایسا بڑا دلدل ہے جس میں ٹرمپ نے اپنے آپ کو پھنسایا ہے اور ایران اب یہ چاہتا ہے کہ وہ کوئی ایبسولوٹ وکٹری تو امریکہ پر حاصل نہیں کر سکتا لیکن وہ ایگزاسٹ کر کے امریکہ کو یہاں سے بھیجے کہ وہ دوبارہ یہاں پر آنے کی ضرورت نہ کرے.